खुशामदीद नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता एतराज़। मैं हूं शहजाद रजा। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने आज एक हंगामी इजलास की सदारत की फेडरल कैबिनेट के, और उसमें उन्होंने वाज़ेह किया कि साजिशी टोले, कोर्ट उनको साजिशी टोले के कहने पर वो इस्तीफा नहीं देंगे। हुकूमत ये काफ़ी अरसे से कह रही है कि उसके खिलाफ साजिश हो रही है, और बड़ी जानबदारी के साथ GIT ने अपनी जो है वो हियरिंग की, तहकीकात मुकम्मल की, और उसके बाद उसमें जो रिपोर्ट पेश की उसमें भी कई झोल हैं, बहुत सारी मुतज़ाद बातें हैं, और जो पॉलिटिकल प्रेशर बन रहा है इस वक्त या बन चुका है, उनके कहने में आके वजीर आजम ने वाज़ेह किया। इससे पहले वज़रा भी ये बात कह चुके हैं कि ना तो असेंबली तोड़ी जाएगी, ना वजीर आजम अपने मनसब से इस्तीफा देंगे। उनका कहना है कि उन्हें मुल्क के अवाम ने मुंतखब किया, और मुल्क के अवाम के पास ही ये इख्तियार है कि वो उनको घर भेजें। और जैसा कि हम जानते हैं, इलेक्शन में 1 साल रह गया है, और 1 साल बाद इलेक्शन है, तो सियासी तूफान अपनी जगह पे, लेकिन इसके साथ साथ जो कानूनी जंग चल रही है वो भी कोई ज्यादा दूर नहीं है उसका खात्मा। बज़ाहिर ऐसा नजर आ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने अगले हफ्ते से GIT की रिपोर्ट को बाकायदा टेक अप करके उसकी हियरिंग करनी है, और जो दोनों फरीकैन हैं उनको बुलाएंगे यकीनन, और अपने आर्गूमेंट पेश करेंगे। हुकूमत ये पहले ही वाज़ेह कर चुकी है कि वो GIT की रिपोर्ट को चैलेंज करेंगे, और फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ ये प्रूव करेंगे कि ये रिपोर्ट दुरुस्त नहीं है। और रिपोर्ट में, जैसा कि हम जानते हैं, दोहराने की जरूरत नहीं कि किस तरीके से उन्होंने ये एलिगेशन रेज किए। और एक बात कहनी बहुत जरूरी है यहाँ पे, जो इस वक्त चाहे आपकी जितनी भी सियासी मुखालफत हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने दौरे हुकूमत में इस किस्म के हालात से गुजर चुकी है, जब उनके एक मुंतखब वजीर आजम को सुप्रीम कोर्ट ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बिना पर अपने ओहदे से उन्होंने बर्खास्त किया या उनको घर भेजा। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की मैं बात कर रहा हूँ। तो एक मुंतखब वजीर आजम को घर भेजने का रास्ता यही है कि उनको वोट के जरिए ही वोट आउट किया जाए, या आइन के आर्टिकल्स जो दर्ज हैं उनके तहत। लेकिन महज मफरूजे या इल्जामात की बुनियाद पर आप ये अपोजिशन के हैसियत से ये दावा तो कर सकते हैं, ये मुतालबा तो कर सकते हैं, लेकिन इसको समझना, लोगों को बावर करा देना, और खास तौर पे आप चाहे जितने मर्जी इल्जाम आयद करें, ये बात बहुत जरूरी है कि जब तक अदालतें किसी शख्स को मुजरिम करार नहीं देती तो उसको हम यही कहेंगे कि इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी। यही आर्गूमेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में था, और हम जब टॉक शो करते थे तो यही बात सामने, और यही आर्गूमेंट और यही लॉजिक पेश करते थे, और इस बात को तस्लीम करते थे पीपल्स पार्टी की कि जरदारी साहब को आप जो मर्जी सियासी तौर पर कहें, लेकिन उनको मुजरिम करार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि अदालतों ने उनको मुजरिम करार नहीं दिया। तो एक सूरत हाल है। बहरहाल इस पर गुफ्तगू आज करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर इस्माइल बुलेरी साहब, JUIF से ताल्लुक है। वलीद साहब शुक्रिया आपका। अखुंज़ादा चढ़ान साहब, पीपल्स पार्टी के रहनुमा। चढ़ान साहब थैंक यू। कामरान मुर्तज़ा साहब, सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर, कोयटा से में ज्वाइन कर रहे हैं। कामरान साहब थैंक यू सो मच। कैसर शेख साहब, मुस्लिम लीग नवाज के, थोड़ी देर में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे। आप सबकी इजाजत से चटान साहब से मैं शुरू करना चाहूंगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। चटान साहब, जो आर्गूमेंट है, और आपकी जब हुकूमत थी यही आर्गूमेंट था, जरदारी साहब के बारे में किसने क्या कुछ नहीं कहा, लेकिन आपका आर्गूमेंट था जो एक संजीदा तबके ने तस्लीम भी किया कि चाहे जितने मर्जी इल्जामात हों, जो मर्जी इंप्रेशन हो उनके बारे में, लेकिन जब तक अदालत से सजा नहीं होती तब तक आप उनको जिम्मेदार, कसूरवार, मुजरिम करार नहीं दे सकते। तो क्या ऐसा ही होना चाहिए या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। और हमने शुरू में जो वज़ीर आज़म साहब का पनामा का केस आ गया, तो तमाम पार्टियों ने, इसमें हमारी पार्टी का और PTI का मुतालबा ज़रूर था कि वज़ीर आज़म साहब इस्तीफ़ा दे दें, लेकिन अक्सरियत राय से जो मुतहदा पोजीशन था उन्होंने फैसला किया, जो TURs कमेटी के लिए हमने अपोजिशन इत्तेहाद किया था, उन्होंने कह दिया कि फिलहाल वज़ीर आज़म साहब का इस्तीफ़ा देने का ज़रूरत नहीं है। जब इस पे कोई फैसला हो जाए, किसी तरफ से इस पे साबित हो कि उन्होंने कोई करप्शन किया है या इनसे कोई गलती हुई है, फिर वो इस्तीफ़ा दे दे। लेकिन फैसला तो अभी नहीं हुआ। और नवाज शरीफ साहब ने खुद भी कहा था कि अगर कोई कहे कि मैंने कुछ किया है तो मैं खुद ब खुद इस्तीफा दे दूंगा। इसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, तो 2 सीनियर जजों का जो फैसला है वो आपके सामने है कि उन्होंने खुल के कह दिया कि आप मजीद ये वजीर आजम नहीं रह सकते, ये अमीन और अक्सरियत का फैसला उसके बरक्स था। अक्सरियत का फैसला इसके बरक्स था। तो वो बाकी 3 जज जो थे उन्होंने अपने इसको साबित करने के लिए कि वाकई कुछ हुआ है कि नहीं, एक कमेटी एक GIT बन गई और इनका रिपोर्ट आ गया। तो देखें, एक सवाल क्लैरिटी आती जाएगी ना, क्लैरिटी आती जाएगी। वो ये कि GIT बन गई। अब मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान, जो 3 जज साहिबान हैं जो इम्प्लीमेंटेशन बेंच है, उनके सामने ये रिपोर्ट जाएगी, चली गई है, जो उसको टेकअप करेंगे, वो जो फैसला देते हैं
اس کے بعد یہ کہنے میں آپ حق بجانب ہوں گے ہاں جی اب سپریم کورٹ کے ججز نے کہہ دیا اب وزیر اعظم اس سے پہلے کہنا کیا مناسب ہے؟ اب جی آئی ٹی کے رپورٹ ججز کے سامنے پہنچنے سے پہلے ملک کے ہر ایک بندے کو پہنچ گیا. پہلے تو مطالبہ تھا اپوزیشن کا کہ آپ استعفا دے دیں. اب مسلم لیگ کے اندر بھی آج جو میٹنگ ہوا ہے یا کل آپ دیکھ لیں ان کا پارلیمانی پارٹی کا جو میٹنگ ہے اس میں دو طرح کے لوگ ہیں, جو اکثریت کے لوگ ہیں. اچھا وہ کیسر صاحب آ کے بتائیں گے مجھے بات تو کیسر صاحب منسٹر نہیں تھا, اس کو کل پتہ چلے گا, لیکن ہمیں جس طرح کا پتہ چلا ہے اس طرح کو کیسر صاحب کو بھی پتہ ہوگا, آپ کو بھی پتہ ہے. اس میں جو سنجیدہ طبقہ ہے انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو مشورہ دیا کہ ایسی کوئی قیامت نہیں آ جاتی ہے, آپ استعفا دے دیں, ہمارا اکثریت ہے, آپ جس کی طرف اشارہ کریں گے. اچھا دوسرا جو طبقہ ہے جس کو ہم درباری کہتے وہ کہتے کہ نہیں ہم نے لڑنا ہے, ہم نے شہید ہونا ہے. بے شک آپ تو شہید ہو جائیں گے, لیکن اس شہادت کا ملک اتنا بھوکتے گا. ایسے دو طبقے پیپلز پارٹی میں بھی تھے. جب خط لکھنے کی بات آئی تھی تو یہی بات ہوتی تھی کہ زرداری صاحب استعفیٰ دیں یا نہ دیں. اس وقت بھی یہ بات چلتی تھی. زرداری صاحب نے ایک وزیر اعظم کو قربان کر دیا, انہوں نے لیٹر نہیں لکھا. اس وقت میں آپ مجھے بتائیں, چلیں اس وقت میں آپ مجھے بتائیں جناب محترم میاں نواز شریف صاحب نے کیا کہا تھا. چلیں انہوں نے اس وقت کا ہمارا چھوڑ دی, وزیر اعظم صاحب کا خود بتائیں کہ انہوں نے, میں تو یہی گزارش کر رہا ہوں فیصلہ تو آنے دیں. فیصلے سے پہلے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ فیصلے سے پہلے نواز شریف صاحب کا آپ نکال دیں کہ انہوں نے گیلانی صاحب کو کیا مشورہ دیا تھا. وہی مشورہ دیا تھا کہ اب گھر جائیں جب فیصلہ آ جائے گا. دیکھیے گھر جائیں خط لکھنے کی بات تھی, وہ تو عدالت نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کیس بالکل ڈفرینٹ ہے. میں چلیں کامران صاحب مجھے صرف تفصیل سے آنا ہوگا. کامران صاحب یہ جو بات تھی شٹان صاحب سے, جو میں کوشش کر رہا تھا تھوڑا سا سمجھنے کی کہ وہ ایگزیکٹلی کیا ان کا آرگومنٹ ہے, تو لاجک یہ ہے کہ جی آئی ٹی نے جو بھی رپورٹ دی ہو, جتنی مرضی ڈیمننگ رپورٹ ہو, اس کے علاوہ اپوزیشن جو بھی بات کر رہی ہو یا آپ کا تعلق لائر کمیونٹی سے ہے وہ جو مرضی بات کر رہے ہیں, استعفے کا مطالبہ اپنی جگہ, مطالبہ کرنا ہر ایک کا حق ہے, جمہوری ملک ہے. لیکن لاجیکلی, لیگلی, کانسٹیٹیوشنلی آپ کے خیال میں کیا یہ بات مناسب نہیں کہ سپریم کورٹ جب فائنل ورڈکٹ دے اس وقت یہ واضح ہو کہ وزیر اعظم صاحب اہل ہیں یا نہیں ہیں؟ اس سے پہلے جو یہ ڈیمانڈ تو آپ کر سکتے ہیں, لیکن یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ واقعی استعفیٰ دے دیں, تو آپ کے خیال میں کیا یہ بات بھی مناسب ہے؟ دیکھیے استعفے کا مطالبہ کرنا ایک سیاسی عمل ہے, سیاسی طور پہ یہ مطالبہ کیا جا سکتا ہے, اور ایون ریزائن کر جانا اور فرنٹ فٹ پہ کھیل جانا یہ بھی ایک سیاسی عمل ہے, یہ سیاسی فیصلہ ہوتا ہے. تو ایک تو یہ تھا کہ یہ تو ڈیمانڈ کر رہے ہیں, سیاسی عمل ہے اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے کہ مطالبہ کیا جائے ریزگنیشن کا. دوسری طرف اگر پرائم منسٹر جو نا ریزائن کر جاتے تو یہ بھی سیاسی عمل کا حصہ ہوتا, وہ فرنٹ فٹ پہ کھیل کے ڈائیورٹ کر سکتے تھے سارے معاملے کو. مگر اگر اسٹرکٹلی لیگلی اسپیکنگ آرڈر آف دی کورٹ جو تھا وہ گو کے 2 ججوں نے کہا تھا کہ وہ صادق اور امین والی بات تو, مگر 3 ججوں نے کہا تھا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے, پہلے جائے معاملہ مزید انکوائر ہونے کے لیے, انویسٹیگیٹ ہونے کے لیے. تو انکوائر انویسٹیگیشن کا لفظ جو ہے نا وہ انہوں نے الفاظ استعمال کیے تھے. اب جب معاملہ گیا انکوائری کے لیے یا انویسٹیگیشن کے لیے جے آئی ٹی کے پاس, تو جے آئی ٹی کی طرف سے ایک رپورٹ آ گئی ہے وزیر اعظم کی فیملی کے خلاف, ان کے اپنے خلاف بھی اور ان کی فیملی کے خلاف بھی. اب 3 باتیں ممکن ہیں, یا وہ رپورٹ درست ہے, یا وہ رپورٹ مکمل طور پہ غلط ہے, یا وہ رپورٹ کچھ اس کے حصے درست ہیں اور کچھ حصے غلط ہیں. تینوں صورتوں میں کورٹ نے اس کے اوپر اعتراضات سننے ہیں, دونوں فریقوں کو سننا ہے, اعتراضات کو سننا ہے اور پھر فیصلہ کرنا ہے کہ رپورٹ جو ہے مکمل طور پہ درست ہے, رپورٹ مکمل طور پہ غلط ہے, یا رپورٹ کے کچھ حصے درست ہیں کچھ حصے غلط ہیں. تو آپ لیگلی تو کہہ سکتے ہیں کہ جی جب تک اس رپورٹ کو کورٹ ایکسیپٹ نہ کر لیں ابھی تک ان کے خلاف کوئی ورڈکٹ نہیں ہے, آرڈر آف دی کورٹ نہیں ہے. آرڈر آف دی کورٹ جو ہے نا وہ وہیں پہ ہے 3/2 کے ساتھ. گو کہ ایک جو ہے نا اس میں ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے, جے آئی ٹی کی رپورٹ ہے, جے آئی ٹی جو ہے نا وہ کہہ رہی ہے کہ انوالومنٹ کے حوالے سے ان کے کہہ رہی ہے, انہوں نے 2 اس کے اپنا آئینی اور قانونی طور پہ وزیر اعظم اپنے منصب پہ کام کر رہے ہیں, تو سیاسی بات اپنی جگہ پہ, سیاسی مطالبات اپنی جگہ پہ, لیکن جب تک
وہ 3 ججز جنہوں نے یہ سننا ہے، اگر وہ وزیر اعظم کے خلاف جب تک فیصلہ نہیں دیتے تو آئینی اور قانونی اعتبار سے وزیر اعظم مکمل طور پہ اسی حیثیت سے اپنے عہدے پہ قائم ہے، اور یہ بات سمجھنی چاہیے. ایسے ہی ہے. ظاہر ہے اگر وہ آئینی اور دستوری طور پہ اپنی حیثیت پہ قائم نہ ہوتے تو آج سپریم کورٹ کو ان کو کہہ دیتی کہ جب تک ہم فیصلہ نہیں دیتے آپ یا سسپینڈ ہیں یا آپ جو ہے نا چھوڑ دیجیے، اس کے بعد اگر ہم نے آپ کو جو ہے نا انوسینٹ پایا تو پھر اس کے بعد ہم آپ کو ریسٹور کر دیں گے. تو ابھی تک جب تک سپریم کورٹ کوئی فائنل فیصلہ نہیں دیتی وہ دستوری طور پہ پرائم منسٹر ہیں اور وہ اپنا عہدہ جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں. باقی سیاسی اور اخلاقی پہلو اس کے الگ ہیں. ٹھیک. بلیدی صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ اخلاقی طور پہ مستعفی ہو جانا چاہیے، تو اس کی مثال تو پاکستان میں نہیں ملتی. اور دوسری بات یہ کہ جب آپ یہ ایک سٹانس لے رہے ہیں کہ آپ نے کوئی غلط کام نہیں کیا اور آپ کا دامن بالکل صاف ہے، آپ کے خلاف جو بھی الزامات ہیں وہ بے بنیاد ہیں، غلط ہیں، جھوٹے ہیں، آپ بالکل کلین ہیں، آنےسٹ ہیں، تو پھر اگر آپ استعفیٰ دیں گے تو یہ بات تو درست ثابت ہو جائے گی اپوزیشن کی کہ اپوزیشن ٹھیک کہہ رہی تھی، آپ اخلاقی طور پہ کمزور تھے، استعفیٰ دیا. تو اب جو وزیر اعظم نے یہ فیصلہ کیا کہ استعفیٰ نہیں دیں گے، نہ اسمبلیاں توڑیں گے، تو اپنے طور پہ تو آپ نہیں سمجھتے کہ ہائی مورل گراؤنڈ وہ بھی لے رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہزاد صاحب یہ تو یقیناً ہم تو کولیشن میں اور جو ہمارا پارٹی پالیسی ہے اور ہم نے مولانا صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ جی اس وقت تک سپریم کورٹ کا جب آرڈر نہیں آئے گا اس وقت تک آپ کنٹینیو کریں. اور قانون و آئین جو کامران صاحب کہہ رہے ہیں تو یہی کہتا ہے کہ جب تک آپ جے آئی ٹی پارٹ آف دا سپریم کورٹ ضرور ہے، لیکن جو نون والے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بڑے آبزرویشن ہیں، بڑے اعتراضات ہیں کہ جو انہوں نے ہم پر جو چارجز لگائے اس پر ہم سیٹسفائی نہیں ہیں، ہم مطمئن نہیں ہیں. اس پر ہم 17 تاریخ کو جائیں گے سپریم کورٹ کو، اس کے خلاف ہم فائل کریں گے کہ جی ہمیں بھی سنا جائے. تو یہ ہوا آئینی اور جو قانونی ایک بات، اور پارٹی پالیسی تو بالکل یہی ہے چونکہ ہم کولیشن میں ہیں. جو آپ نے ایک بات کہا کہ جی ادھر پاکستان میں ابھی تک اخلاقیات، اللہ کرے کہ کوئی اخلاقیات کو اسٹارٹ کرے. ابھی کون کرے گا، یہ اسٹارٹ کون لے گا؟ تو یہ دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ جب جے آئی ٹی کی رپورٹ اول تو اوپن نہیں کرنا چاہیے تھا جب تک کہ سپریم کورٹ اس کو 17 تاریخ تک اس کو رکھ لیتے اور ان کو بتا دیتے ان کے وکیلوں کو کہ جی یہ کافی ہے، 2 دن آپ اس کو دیکھیں. ان کو پبلک کرنا اس کی کیا میسج جاتا ہے کہ اس کے ہر چیز کو پبلک کرو. یو ای سے جو لیٹر آیا ہے، دوسرے معاملات ہیں. تو اس وجہ سے تو چونکہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو اپوزیشن کی ڈیمانڈ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک ہے آپ اپنی پارٹی سے کسی کو، یعنی کہ کسی اور کو، اپنی پارٹی کو کسی پر ہاتھ رکھو، بڑے اچھے لوگ ہیں. تو یہ ایک اسٹارٹ ہوگی پاکستان میں روایت کی کہ پھر بھی چارجز ابھی تک ایکسپٹ سپریم کورٹ نے نہیں کیا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ آپ کی پارٹی پالیسی تو نہیں ہے نا؟ نہیں، پارٹی پالیسی نہیں ہے، میرا ذاتی رائے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کر لیتا پاکستان کے جو ایک پبلک ہے مزاج ہے، اس کی پذیر آرائی بہت ہوتی نواز شریف کو، وہ ہیرو بنتا ہے کہ ٹھیک ہے بھائی اس پر ثابت بھی نہیں ہوا لیکن انہیں اخلاقیات پر کہا کہ اس سے پہلے 2-4 دن پہلے جبکہ وہ سماعت کرے، ٹھیک ہے میں کرتا ہوں، اس کو کر دو. چلیں ابھی کیسر صاحب کا انتظار ہے، وہ آگے سے بات کر رہے ہیں. چٹان صاحب، اب یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ بنی، آپ کے سابق وزیر داخلہ بھی اس میں پیش ہوئے اور ان کے بارے میں کچھ سخت باتیں جے آئی ٹی نے لکھی جو ٹی وی چینل پہ اور اخبارات میں آپ نے پڑھی ہوں گی. تو آپ کے کولیگ رہے ہیں، وزیر داخلہ کا بڑا اہم منصب ہوتا ہے، زرداری صاحب کے بڑے قریبی ساتھی ہیں، ان کے بارے میں اتنے ایسے ریمارکس دیے کہ تو مقصد کیا تھا جا کے کرنے کا؟ انہوں نے کہا جی وہ گمراہ کن تھے، گمراہ کر رہے تھے. تو کیا چاہتے کیا تھے وہ؟ دیکھیے جی پورے کیس میں اگر آپ دیکھ لیں جو بھی لوگ دے رہے ہیں حدودی پیپر مل کے جو حوالے دے رہے ہیں تو وہ رپورٹ رحمان ملک صاحب نے تیار کیا تھا.
اور رحمان ملک صاحب کو اگر بلایا تھا G18 نے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر داخلہ کی حیثیت سے یا پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما کی حیثیت سے نہیں بلایا تھا، بلکہ جن دنوں میں وہ ایک FIA کا ملازم تھا اور انہوں نے ایک لیکن گئے وہ اجازت لے گئے تھے بلاول صاحب اور زرداری. ظاہری بات ہے کہ ہم ملک کی خدمت سے اس کو منع تو نہیں کر سکتے، تو اس حیثیت سے ان کو بلایا گیا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ رحمان ملک صاحب تو بہت ساری خدمات ہیں ملازمت کے ادوار میں بھی، اور پھر اس کے بعد جو سیاست میں آ گیا ہے، جو آج کل مفاہمت کا سیاست ہے، اور آج جو جمہوریت کا تسلسل جاری ہے، جو مشرف صاحب کے ساتھ مذاکرات تھے، اور پھر دہشت گردی کی جنگ میں ان کے بہت سارے خدمات اس میں بھی شامل تھے. دہشت گردی کی جنگ میں وہ مشرف صاحب سے مذاکرات میں بالکل یہ اس میں شامل تھے، جو ہم NRO کر رہے تھے. اس NRO کی وجہ سے تو نواز شریف صاحب آ گیا، اس NRO کی وجہ سے تو اس ملک میں جمہوریت بحال ہوا. یہ جمہوریت کا جو تسلسل ابھی تک قائم ہے اس NRO کی وجہ سے ہوا. تو اس میں اس کی وجہ سے آپ کے سیاسی خیر موضوع سے ہٹ جائیں گے، لیکن سیاسی آپ کے جو کئی سینئر رہنما ہیں وہ کافی ناراض بھی تھے کہ اس زمانے میں بالکل ناراض نہیں، بائی پاس کر کے لندن سے دبئی آ جاتے تھے مذاکرات کرنے مشرف کے ساتھ. ہم بالکل ناراض نہیں تھے، کیونکہ ان کے جو اثرات اس ملک پہ آ گئی، یعنی ایک ڈکٹیٹر چلا گیا اس مذاکرات کی وجہ سے، پارلیمان کو اپنے اختیارات ملے، پریزیڈنسی سے 58 ختم ہوا، پارلیمان کو اپنے اختیارات ملے اس مذاکرات کی وجہ سے، تو ہمیں کوئی گلا. تو میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ رحمان ملک صاحب کے تو اس ملک کے لیے بہت ساری خدمات ہیں، لیکن کسی کے لیے بھی ایک کمیٹی کا، ایک جج کا اس طرح کے سخت الفاظ استعمال کرنا میرے خیال سے مناسب نہیں تھا. جو جج ہوتے ہیں، جو کمیٹی ہوتے ہیں، ان کے فیصلے باتیں کرتے ہیں، ان کے رپورٹس باتیں کرتے ہیں. وہ رپورٹ ہی نے بات کی ہے نا، انہوں نے منہ سے تو نہیں کہا. میرے خیال سے جو میڈیا تھا کہ ذاتی تشہیر چاہتے ہیں اور چلاک کا لفظ استعمال میرے خیال سے اس طرح چلاک، تو میرے خیال سے وہ جس عہدوں پہ رہا ہے اس میں ایک چلاک بندہ ہی اس طرح کے عہدے سنبھال سکتے ہیں. لیکن چلاک کا بھی کانٹیکس ہے نا، کس کانٹیکس میں کسی کو چلاک کہہ رہے ہیں. ہوشیار ہونا ایک اچھی بات ہے، یہ اب ہر لفظ کا معنی ہے کہ کوئی اس کا کس طرح کا عدالت میں جا رہے ہیں اس کے خلاف وہ قانونی. یہ آپ رحمان ملک صاحب سے پوچھ لیں کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. لیکن میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب ہم جنگ کے حالات میں آپ اکانومی کو نقصان نہیں پہنچ سکتا ہے، لیکن جب آپ کے ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہو تو آپ کا اکانومی گروتھ نہیں کر سکتے. آپ دیکھ لیں ہمارے ملک کے اسٹاک ایکسچینج کی کیا حالات ہوئی ہیں. ایسے وزیر اعظم کے ساتھ جو GIT کا رپورٹ آ چکا ہے کہ اس کی 3 نسلیں، وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم 3 نسلوں کے حساب دے رہے ہیں، 3 نسلیں ان کے چور نکلی. ابھی اگین بات ہوئی، دیکھیں ابھی یہاں پہ میں GIT کے رپورٹ کے بارے میں کہہ رہا ہوں. آپ سنیں، آپ ایک سیاسی آدمی ہیں، تھانہ کچہری سے آپ کا واسطہ رہتا ہوگا، آپ کے ووٹرز کا واسطہ رہتا ہوگا، آپ بھی ظاہری بات چیزوں کو سمجھتے ہوں گے. وہاں GIT ایک تحقیقاتی رپورٹ ہے، SHO بھی ایک اپنے لیول پہ تحقیقات کرتا ہے. جو فریقین ہیں ان کو ایکسیپٹ ہو یا نہ ہو، اصل کام عدالت کا ہے کہ آپ ثابت کریں کہ کوئی چور ہے، کوئی بدنیت ہے، کسی کا آرٹیکل 62 طرح سے اپلائی ہو جائے. GIT کا کام تو رپورٹ بنانا. میں ایک بات بتاؤں، فیصلہ دینا عدالت کے. GIT کا جو رپورٹ ہے وہ لفظ بلفظ آ چکا ہے. آپ کا کہنا اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، لیکن سوال بھی تو جج صاحب کی ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ خود نواز شریف صاحب کا بھائی شہباز شریف صاحب کا دیکھ لیں، آپ یہ کہتے ہیں، آپ یہ مطلب مجھے تو محسوس کی جو سینئر لوگ بظاہر نظر آ رہا ہے، یہ 2-3 لوگ رفیق صاحب کو نظر یہ آ رہا ہے کہ اپوزیشن چاہتی ہے کہ آگے کوئی سماعت نہ ہو. GIT کی رپورٹ فائنل ہے، بس اس کو تسلیم کریں. اور کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب استعفا دے گا تو یہ کیسز پہ نہیں چلیں گے؟ نہیں، وہ ایک علیحدہ بحث ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تک سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان فیصلہ نہیں دیتے، کسی کو آپ مجرم قرار نہیں دیتے. ایک شہزاد بھائی، آج آپ کہنے کے آپ ایک کام کریں، کامران صاحب سے پوچھ لیں، قانونی ماہر ہیں. اپنا قانونی ماہر جو اعلان کیے گیلانی صاحب پہ اس طرح کا کیس بھی نہیں تھا، اس پہ کوئی کرپشن کا کیس نہیں تھا. اس پہ یہ کیس وہ تو کرپشن چھپانے کا بھی نہیں تھا کہ آپ بچانے کا کیس، بچانے کا بھی نہیں تھا. وہ کیس یہ تھا کہ آپ ایک باہر ملک
मजिस्ट्रेट को लिखे कि हमारे प्रेसिडेंट को अपने सामने सुरनगून करे। नहीं, उन्होंने कहा था कि तफसीलात मंगवाए और उसको अपने सामने खड़ा कर दे। वो केस ये था, ये केस और इस केस में जमीनों और आसमान का फर्क है। लेकिन फिर भी नवाज शरीफ साहब के अल्फाज निकाल के चलाए कि उन्होंने क्या मशवरा दिया फैसला करते हैं। जो साहब मैं वक्फा ले लूँ, उसके बाद आपके पास आता हूँ। नाज़रीन वक्फा लेते हैं, गुफ्तगू जारी रहेगी, साथ रहिएगा। कमोड का दुरुस्त इस्तेमाल। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में जदीद तर्ज की इमारतें हैं जिनमें बाथरूम्स में इंग्लिश कमोड नस्ब हैं, लिहाजा रवानगी से कबल कमोड का दुरुस्त इस्तेमाल सीख लें। आज़मीन हज मुतवज्जे हो। अपने हज को आसान और सहल बनाने के लिए जिस्मानी तंदुरुस्ती जरूरी है, लिहाजा अभी से रोजाना 4 से 5 किलोमीटर वॉक को अपना मामूल बना लें। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। बात कर रहे हैं वजीर आजम साहब के बयान की। उन्होंने कहा है कि साजिशी टोले के कहने पर इस्तीफा नहीं देंगे, ना ही असेंबलियां तोड़ी जाएंगी। और GIT की रिपोर्ट पेश हुई और सुप्रीम कोर्ट अगले हफ्ते से बाकायदा इसकी समाअत होगी। एतराज़ात जो भी हैं किसी भी फरीक को इस हवाले से, वो उसके साथ सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश करेंगे। कामरान मुर्तज़ा साहब, एक बात तो ये कि पहले जो कुछ आर्गूमेंट उठाए थे चटान साहब ने, उन पे मैं बाद में आता हूँ। जो मैंने एक सवाल किया था रहमान मलिक साहब के हवाले से, जो GIT ने लिखा, कुछ सख्त लफ्ज इस्तेमाल किए, तो हवाला देने का मकसद सिर्फ ये था कि आपके ख्याल में GIT को एक बड़ा स्पेसिफिक टास्क मिला था कि आपने खोज लगानी है कि क्या ये जो दावे किए गए हैं वो दुरुस्त हैं या जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो सही हैं या नहीं। लेकिन इसके बरक्स GIT ने कई चीज़ें ऐसी लिखी, मिसाल के तौर पे जमहूरियत के बारे में भी उनका ऑब्जर्वेशन आ गई और रहमान मलिक साहब के बारे में ज़ाती तौर पे उन्होंने उनके बारे में बड़ी सख्त बात की। तो क्या ये मुनासिब था मुअज़्ज़ज़ मेंबरान के लिए GIT के कि वो ऐसी बातें लिखते? क्या ये बेहतर ना होता कि वो फोकस रहते उसी केस पे जिसके बारे में उनको टास्क दिया गया? काफी सारी बातें जो है गैर जरूरी तौर पे इस्तेमाल कर गए हैं। रहमान मलिक साहब के बारे में, डेमोक्रेसी के बारे में, सफदर साहब की मतलब वो जो उनको वो कुछ पैसे अगर वो शरीफ फैमिली से लेते थे उस बारे में, मतलब ये उनका वो हेडेक नहीं था। मतलब वो एक तरह से जब ये चीजें जो उन्होंने इस्तेमाल की हैं उसमें ये उनका जो है ना वो प्रेजुडिस जो है ना वो बता रही हैं कि हाँ देखिए कोई किसी से पैसे लेता है किसी फैमिली से, उसका उसके साथ कोई भी रिलेशन है, तो आप उसको जो है ना इस रिपोर्ट का हिस्सा तो बनाने की कोई जरूरत नहीं है। आप खामखा ये बीच में इस तरह की भूंगियां क्यों मार रहे हैं? फिर उसके बाद रहमान मलिक साहब जो है आपकी रिपोर्ट का या आपकी इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी का सब्जेक्ट नहीं है, आप उसके ऊपर जो है ना वो क्यों खामखा जो है ना उन बेचारों को जो है ना बीच में जो है रिपोर्ट में जो है उनके बारे में नेगेटिव जमहूरियत के बारे में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसी तरह बहुत सारी बातें हैं यकीनन। तो बात ये ना कि ये रिपोर्ट अब इससे पहले शरीफ फैमिली ने ना एक तो जुरिसडिक्शन को जो है ना कंसीड कर लिया, हालांकि हम एतराज कर रहे थे, जुरिसडिक्शन पे एतराज कर रहे थे 184(3) की। फिर उसके बाद GIT के बनने को कंसीड कर लिया, उसके ऊपर मिठाइयाँ बांटने, मतलब बहुत सारी चीजें जो है ना वो जो है ना लीगली जो है हमारे ख्याल में मुनासिब नहीं थी, मगर उन्होंने वो कंसीड करते गए और इधर तक लाते गए और इधर आके GIT ने जो है अब ये इस तरह की रिपोर्ट दे दी जो दुरुस्त तौर पे या गलत तौर पे अब उनके खिलाफ जाती है। अब मसला उनके लिए शरीफ फैमिली के पास ये है कि इस रिपोर्ट को उन्होंने जो है फैक्चुअली गलत साबित करना है डॉक्यूमेंट्स के साथ। अगर आप इसको डॉक्यूमेंट्स के साथ जो है वो नहीं कर पाएंगे तो वो ट्रबल में होंगे। अब यहाँ पे इस हद तक जो है वो मेरा ख्याल है कि ये इन्होंने खुद इनवाइट किया है, ये ट्रबल को खुद इनवाइट किया। अब अगर वो ट्रबल को खत्म करना है तो फिर उसके लिए जो है ना वो फैक्ट्स के साथ ही कर सकते हैं, लेकिन डॉक्यूमेंट्स के साथ ही कर सकते हैं। कामरान साहब एक सवाल है, उनके लिए मुश्किलात पैदा होती है। एक सवाल ये है कि ये GIT की रिपोर्ट को जब हुकूमती वज़रा ने, उनके लीगल ब्रेन्स ने जब इसको परखा है, इसको देखा है, तो उन्होंने ये दावा किया कि इसमें बड़े झोल हैं, फैक्चुअल मिस्टेक्स हैं। उसके बाद मीडिया ने भी इसको जब जितनी रिपोर्ट पढ़ी या अपनी समझ के मुताबिक या एक्सपर्ट्स की हेल्प से जो उसको डिसाइफर किया, उसमें भी यही बात की कि कई ऐसी चीज़ें हैं कि जो अदालत में एडमिसिबल नहीं हैं। तो अब ये एक तो बात आपने की कि ये शरीफ खानदान ने इसको फैक्ट्स की बुनियाद पे, कागजात की बुनियाद पे गलत साबित करना है, लेकिन जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान है सुप्रीम कोर्ट के, वो भी तो ये कह सकते हैं कि आपने सफ़ा नंबर 10 पे ये बात लिखी है तो ये तो अदालत इसको तस्लीम नहीं कर सकती। तो जज साहिबान की सवाबदीद भी हुई।
اور جی آئی ٹی کے ممبران سے بھی یہ بات ہوگی کہ اگر آپ یہ ثبوت لے کے آئے ہیں تو اس میں کتنا وزن ہے؟ دیکھیے وہ یقیناً جو بات جو ہے وہ ایڈمیزیبل نہیں ہوگی، وہ بالکل اس کو ڈسکارڈ کریں گے. ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں نا، مطلب فرض کر لیجئے کہ شریف فیملی کے جو وکلا ہیں وہ جو بات کر رہے ہیں وہ کسی نہ کسی حوالے سے جو ہے نا وہ ریلیٹڈ ٹو شریف فیملی ہے. تھوڑا سا مائنڈ جو ہے نا ان کا وہ شریف فیملی کے لیے ان کے حق میں ہوتا ہے. اسی طرح جو ان کے مخالف وکلا ہیں، جو عمران خان کے وکلا ہے، وہ جب بات کریں گے تو مائنڈ ان کا شاید اس طرف ہوگا. مگر جب عدالت یہ فیصلہ کرے گی وہ انڈیپینڈنٹ مائنڈ سے کرے گی، اور اس میں سے جو باتیں غلط ہوگی اس پہ قطعاً رلائی نہیں کرے گی. مگر اب ایک جو ہے نا وہ ایک چیز جو ہے نا وہ کریٹ ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ 10 والیوم کا جو ہے وہ 10 والیوم ہے، اس میں ڈاکومنٹس بھرے ہوئے ہیں، اور وہ 10 والیوم میں سے 9 کو ایٹ لیسٹ ابھی اوپن ہو گئے ہیں. 9 والیوم کو انہوں نے ایگزامن کرنا ہے، اور 9 والیوم کا اس میں سے ایک ڈاکومنٹ کو بتانا پڑے گا کہ جس ڈاکومنٹ پہ انہوں نے ریلائی کیا ہے کہ یہ غلط ہے اور کس طرح سے غلط ہے. اور اگر فیکچولی ثابت نہیں کریں گے، پھر اگر معاملہ اگر کرمنل سائڈ میں بھی چلا گیا، کرمنلٹی میں بھی چلا گیا، 9(5) میں نیب آرڈیننس کے بھی چلا گیا، تو بھی جو ہے نا یہ معاملہ جو ہے نا پھر ہر روز جو ہے یہ شام کو یہ جو لگ جاتا ہے، ایک عدالت باہر لگ جاتی ہے جس میں میں اور آپ اور باقی لوگ بیٹھ جاتے ہیں، اور اس کے بعد کوئی اچھی بات کر رہا ہوتا ہے ایک فریق کے لیے، کوئی دوسری بری بات کر رہا ہوتا ہے، تو یہ پھر یہ چلتا رہے گا. مزید جو ہے نا وہ چلتا رہے گا جب تک یہ سعودی حکومت میں. آپ اس کیس سے شروع سے اس کو آپ آبزرو کر رہے ہیں. اب جب آپ کہتے ہیں کہ جی آئی ٹی سے بھی پوچھے گی عدالت کہ آپ نے یہ دستاویز کہاں سے لائے، ثبوت کیسے جمع کیے، دیگر فریقین سے بھی اگر ان کے کوئی اعتراضات ہیں تو ان کو بھی وقت دیا جائے گا. اندازاً ویسے تو یہ تو جج صاحبان کی ثوابدید پہ ہے، لیکن اندازاً اس میں مزید کتنا وقت آپ دیکھ رہے ہیں؟ وقت دیکھیے 17 تاریخ کو فکس کیا ہے. 17 تاریخ کو اعتراضات فائل ہونے ہیں. اعتراضات صرف جو ہے نا ایک فریق کے نہیں، دونوں فریقوں کی بھی ہو سکتے ہیں. ممکن ہے کہ ایک فریق کے پوری رپورٹ پہ ہوں، دوسرے فریق کے اس کے کچھ حصوں پہ ہوں، تو یہ رپورٹ کے اوپر اعتراضات آئیں گے. اعتراضات کے بعد جو پھر ایک اعتراض کرنے والا ہے تو دوسرا اس اعتراض کا جواب دینے کا بھی حق رکھتا ہے، جو اس کو اپوزٹ پارٹی ہے، جو اس کو جو ہے نا وہ ڈیفینڈ کر رہا ہے. تو اگر فرض کر لیجئے کہ شریف فیملی کی طرف سے اعتراضات فائل ہوتے ہیں تو عمران خان والوں کے پاس، شیخ رشید کے پاس، جماعت اسلامی کے پاس، اور اس طرح کی 1-2-3 پٹیشنیں اور ہیں، ان کے پاس جواب دینے کا حق ہے. تو وہ جواب کے لیے ایک ایڈجسٹمنٹ تو یہ ہو جائے گی، اس جواب آ جائے گا مین وائل. اور اگر کوئی فردر کوئی کسی نے ڈاکومنٹیشن کرنی تھی اس کے لیے کوئی ایک آدھ تاریخ ہو سکتی ہے. اور اس کے بعد پھر رائٹ آف ہیئرنگ جو ہے کورٹ دے گی، کیونکہ اب اس بات کو جو ہے نا اس رپورٹ کے ساتھ ایگری یا ڈس ایگری کرنے کا جب معاملہ ہوگا تو جب اعتراضات آ جائیں گے اور جو اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ڈاکومنٹس بھی آ جائیں گے تو یا وہ رپورٹ کے ساتھ ایگری کریں گے یا ایگری نہیں کریں گے. ایک سوال پھر میں آگے بڑھتا ہوں بلیدی صاحب کی جانب. ایک سوال اور وہ یہ کہ جب جی آئی ٹی کی رپورٹ نے نیب کے آرٹیکل 9 کا حوالہ دیا اور ریفرنس بنانے کی بات کی، اگرچہ اسپیسیفکلی نہیں انہوں نے کہا کہ شریف خاندان کے خلاف اس قانون کے تحت ریفرنس بنتا ہے، انہوں نے حوالہ دیا، تو کیا اس سے یہ تصور کیا جائے کہ جے آئی ٹی سپریم کورٹ کو ریکمینڈ کر رہی ہے، ریکویسٹ کر رہی ہے کہ اس نیب کے قانون کے تحت جو ہے ریفرنس بھجوا دیا جائے ان تمام لوگوں پہ جن کا ذکر جے آئی ٹی میں آیا ہے؟ دیکھیے اس میں یہ جو سیکشن 9 سب سیکشن 5 ہے نا، وہ ان کے اوپر کوئی کرپشن کا ایلیگیشن ایز سچ اس طرح سے نہیں لگا شریف فیملی کے اوپر. یہ ان کے پاس جو جی آئی ٹی نے جو ہے جو ریکمینڈ کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ ان کے جو ایسٹس ہیں وہ بیانڈ دیئر مینز ہیں، یعنی ان کے پاس جو کچھ ہے وہ نون انکم جو ان کی تھی اس سے زیادہ ہے. تو یہ نون انکم اگر اس سے زیادہ کوئی پبلک آفس ہولڈر کے اوپر کوئی کہہ دے، آپ اگر پبلک آفس ہولڈ کر رہے ہو، بلیدی صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہولڈ کر رہے تھے، چٹان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہولڈ کر رہے ہیں، تو ان کے بارے میں کوئی کہہ دے تو بھی جو ہے نا 9(5) میں سیکشن 9 سب سیکشن 5 میں نیب آرڈیننس کے وہ پھر فریق نے جو ہے نا اس کو بتانا ہوتا ہے کہ یہ جو اثاثے ہیں یہ کہاں سے آئے ہیں. لیکن انہوں نے میں سوال یہ تھا کیا وہ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ نیب ریفرنس بھجوایا جائے جے آئی ٹی والے؟ آسان لفظوں میں بتا دیجیے. وہ یقیناً یہ کہہ رہے ہیں کہ کرمنل سائٹ پہ نیب کا ریفرنس بھجوایا جائے. ٹھیک، کامران صاحب ہمارے ساتھ رہیے. بلیدی صاحب یہ باتیں ہیں ساری، یہ تو قانونی اس کے پہلو ہیں. اب سیاسی طور پہ ظاہر ہے اس کا کسی کو فائدہ بھی ہوا ہوگا، نقصان بھی ہوا ہوگا. تو آپ کی جماعت اس وقت کہاں کھڑی ہے؟ ایک تو آپ نے کہا کہ جب تک عدالت عظمیٰ کوئی فیصلہ نہیں کرتی اس وقت تک ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کام کرتے نہیں، یہ آپ کی پارٹی کی رائے ہے. تو اگر فیصلہ خلاف آتا ہے تو یعنی کہ پھر آپ نہیں کھڑے ہوں گے حکومت کے ساتھ؟
उस सूरत में आपका स्टैंड क्या होगा? फिर भी आपका हैसियत अलायगी रहेगी या आप अलहदा हो जाएंगे? देखो, ये मैं समझता हूँ कि जो हमने जो कोलिशन में फैसला किया है, तो जमीयत उलमा इस्लाम की तारीख है कि वो किसी से जब इत्तेहाद करेगी, वो तो ठीक है। इसमें और भी मसले आते हैं कि वो सही है गलत है, वो अलग बात है। लेकिन हम भी मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि ये चूंकि एक तसलसल जमहूरियत की, उसको जारी रहना चाहिए, और सीपे के हवाले से भी जो डेवलपमेंट हो रही है, तो इसको कोई ब्रेक नहीं होनी चाहिए। और ये भी एक साजिश हो सकती है, मौलाना ने जो स्टेटमेंट दिया हमारी पार्टी ने, तो ये अपोजिशन को भी हम ये मशवरा देंगे कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले तक वो बर्दाश्त करें और उनको ये मौका दें कि वो मजीद जो GIT की रिपोर्ट पर जो भी इतरादात हैं वो उनके साथ वो जाकर उनको पेश करें। लेकिन ये मैं समझता हूं कि ये जो अपोजिशन का जो दावा है वो तो इसलिए है कि वो कहते हैं कि जी जब नवाज शरीफ ने एक बयान दिया था कि जब कोई भी कमीशन मुझे इन्वॉल्व करे मैं उसी दिन घर जाऊंगा, कुछ उनसे भी कमीशन की बात वो अदालती कमीशन होता ये उसी तरह का पार्ट ऑफ द GIT। मैं आपको बता दूं, GIT जो है इसको हम सुप्रीम कोर्ट की एक्सटेंशन नहीं कह सकते। GIT ने इदारों में से लोग लिए सुप्रीम कोर्ट के कहने पे, अगरचे बनी वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे है, लेकिन ये कहना कि वो सुप्रीम कोर्ट की एक्सटेंशन है वो शायद मुनासिब ना हो। वो कमीशन की बात ही कि अगर अदालती कमीशन बनता। मैं आता हूँ जरा कैसे शेख साहब मैं कराता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने जो बनाया है ना, अभी कामरान साहब ने आईनी बात है हमारे पार्टी का भी है, इसको साहबजादे जो डॉक्यूमेंट जो रिपोर्ट पेश किए उसको रिकॉर्ड के तौर पर साबित करना ये बड़ा मुश्किल काम होता है। चलें, मैं आता हूँ कामरान साहब का शुक्रिया यहाँ पे। कामरान मुर्तज़ा साहब बहुत शुक्रिया, आपने क्योंकि जाना है, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। कैसर शेख साहब ने हमें ज्वाइन किया नाज़रीन स्टूडियो में, मुस्लिम लीग नवाज की रहनुमा। कैसा बहुत शुक्रिया। वक्त क्योंकि कम रह गया, चट्टान साहब को के पास बाद में आता हूँ आपके पास। और बड़ी इन्होंने इनके पास कोई अंदर की खबर है आपकी सियासी जमात की। चट्टान साहब ने कहा कि 2 ग्रुप बन गए हैं मुस्लिम लीग नवाज में, और एक ग्रुप कहता है कि वजीर आजम साहब सुप्रीम कोर्ट की समाअत से पहले रिजाइन कर दें, और एक ग्रुप कहता है कि नहीं करें और डट जाएं। ये चट्टान साहब शहीद हुए। हाँ, चट्टान साहब की इंफॉर्मेशन है। मैं चाहता हूँ कि आप क्योंकि मीटिंग्स अटेंड करते हैं तो थोड़ा सा इसको बता दें, इसकी तस्दीक कर दें, तरदीद कर दें। देखिए, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, काफ़ी स्पेकुलेशन तो ये सारे आपके मीडिया पे सारे चैनल मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं, और ये हमारी भी आपस में इंटरेक्शन रहता है मेंबरान से। मेरे नॉलेज में पर्सनल ऐसी बात नहीं है। कल हमारी असल प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल हमारी जो पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग कन्वीन की है सुबह 10 बजे, आज कैबिनेट की मीटिंग थी। तो ये सारा प्रोसेस जो है वो बड़ा जमहूरी तरीके से हो रहा है। देखिए, मैं ये सबसे पहले तो आपसे ये कहूँ ना कि ये बहुत बड़ी पाकिस्तान में मिसाल है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपने आप को वॉलंटियरली एहतसाब पहले दिन से, जब भी पनामा का मसला आया 1.5 साल पहले, उन्होंने अपने आप को खुद पेश किया कि मेरे, और नाम तो 200 से ज्यादा पनामा में लोगों के हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब का सबसे पहले एहतसाब हो रहा है। और वो कितनी, देखिए ना, बड़ी खंदा पेशानी से उन्होंने, हमें अप्रिशिएट करना चाहिए जो नए नाम्स बन रहे हैं, जो ट्रेडिशंस बन रही हैं पाकिस्तान में, और ये होना चाहिए था अगर प्राइम मिनिस्टर साहब ने पेश किया है। और आज भी देखिए ना, अपोजिशन किस किस्म के बातें कर रही, किस किस्म के, इनकी बात की आप तस्दीक करते हैं, तरदीद वो तो बता नहीं, मैं इनकी बात के पे तो ये कह रहा हूँ, मुझे किसी किस्म का कोई, मैं आपको बिल्कुल यकीन से कह रहा हूँ, यकीनी बात है। देखिए, नहीं, मैं नहीं कह सकता, मुझे पता नहीं, मेरे नॉलेज में नहीं है, अभी पता नहीं क्या कल जाएंगे, सब लोगों से मीटिंग होगी, हो जाएगा, ये ज्यादा अवेयर होंगे, हमारी पार्टी के बारे में ज्यादा इनको पता होगा। मुझे वाकई मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ कि मैं यही हूँ इस्लामाबाद में 2-3 दिन से, लेकिन मैंने ऐसी कोई चीज, कोई ऐसा कि कोई किसी मेंबर ने मुझे नहीं कहा कि कोई ग्रुप बन रहा है। देखिए, पॉलिटिकल चीजें आपस में डिस्कशंस और गुफ्तगू शनीद, सोच विचार, ये तो होती रहती है, इसमें कोई ऐसा, लेकिन कल सही तो हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू कल देंगे उनको 10 बजे जब जाएंगे। आपका पॉइंट ऑफ व्यू अगर आपसे वजीर आजम साहब कहें जी कैसे साहब मशवरा दें कि इस सूरत हाल में क्या करना चाहिए, आप क्या मशवरा देंगे? देखिए, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। जब मुझे एक हकीकत का पता ही नहीं, मुझे मामलात का पता ही नहीं, कल पहले तो मैं उनकी सुनूंगा, प्राइम मिनिस्टर साहब की भी सुनूंगा। आज कैबिनेट मीटिंग के बाद वजीर आजम साहब ने कैबिनेट मीटिंग में उन्होंने कहा जी कि वो इस्तीफा नहीं देंगे साजिशी टोले के कहने पे। उससे पहले वज़रा कह चुके हैं कि ना असेंबली टूटेगी ना वजीर आजम इस्तीफा देंगे, तो ये तो स्टांस क्लियर नहीं, ऐसी बात नहीं। देखिए, आप बजट पेश होता है,
कैबिनेट उसको पूरा मंजूर करती है। उसके बाद 3 हफ्ते वो पार्लियामेंट में डिस्कस होता है, डिबेट होता है और उसमें चेंजेस आती हैं। ये बात नहीं है, यही पार्लियामानी सिस्टम है कि हमारे जो भी मेंबरान हैं असल पावरफुल जो है वो ये ठीक है कैबिनेट में पास हो गया, लेकिन कैबिनेट तो रिप्रेजेंट करती है गवर्नमेंट को। यानी कल जो अक्सरियत की राय, मैं गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं हूं, मैं तो एक PML नून का हिस्सा हूं ना, उनका मेंबर हूं। तो हमारे जो सारे मेंबरान हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, जो उनकी मीटिंग उन्होंने बुलाई। मेरे ख्याल में मेंबरान अपने अपने तौर पे बड़े कॉम्पिटेंट हैं और बड़ा डिबेट करेंगे कल वो डिस्कस। सबसे पहले तो हम प्राइम मिनिस्टर साहब को सुनेंगे, उनकी बात सुनेंगे और वज़रा की बात सुनेंगे। नाज़रीन, ताज़ा तरीन में आपको आगाह करेंगे लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की जानिब से सुफरा के एजाज में दिए गए शाइए से सदर ममलकत ममनून हुसैन खिताब कर रहे हैं कि ये सेहतमंद सरगर्मी न सिर्फ लाहौर चैम्बर और इससे वाबस्ता इदारों बल्कि पूरे पाकिस्तान की सनती और तजारती बिरादरी के राब्ते दुनिया भर से उस्तवार करने के लिए एक गेटवे की हैसियत से परवान चढ़ती रहेगी और सिफारती बिरादरी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा खुशगवार ताल्लुकात कायम करके दोस्त ममालिक के लिए भी बाहमी मफाद में दो तरफा तिजारत, सरमायाकारी और मुश्तरका मंसूबों के इम्कानात की राह हमवार करती रहेगी इंशाअल्लाह ताला। ख़वातीन व हज़रात, आप जानते हैं कि पाकिस्तान गुज़िश्ता कई बरसों से मुख्तलिफ आजमाइशों का शिकार रहा है, जिनका सबब इलाक़ाई अदम इस्तेकाम, सियासी इंतशार और गैर हमवार इक़्तिसादी पॉलिसियाँ रही हैं। लेकिन मैं ये जिक्र करते हुए मसरत महसूस करता हूँ कि गुज़िश्ता चंद बरसों के दौरान अमन व अमान और मईशत की बहाली के लिए इख्तियार की गई पॉलिसियों पर अखलास और मुस्तकिल मिजाजी के साथ अमल दरामद के नतीजे में सूरत हाल यकसर बदल चुकी है। मुल्क के बेशतर हिस्सों में अमन व अमान बहाल हो चुका है और इंतहा पसंदी के बचे कुचे असरात और अनासिर की सरखूबी के लिए तनदही से काम जारी है, जिसके नतीजे में इस नासूर का हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा इंशाअल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, बदअमनी और दहशत गर्दी से निमटने की कोशिशों के साथ हुकूमत ने इक़्तिसादी बहाली के एजेंडे को भी बराबर की अहमियत दी है। इस सिलसिले में चंद ऐसे अहम फैसले किए गए हैं जिन पर अमल दरामद के नतीजे में अल्लाह ताला के फजल व करम से पाकिस्तान इक़्तिसादी तरक्की के एक सुनहरी दौर में दाखिल हो चुका है। GDP, ज़र मुबादला के ज़खायर और अंदरूनी व बैरूनी सरमायाकारी में खातिर ख्वाह इजाफा और अफरात दर में नुमायां कमी इन मुस्बत और हौसला अफजा तब्दीलियों के नाकाबिल तरदीद इशारे हैं। हमारी इन कामयाबियों की बुनियाद सनती व तिजारती शोबों के लिए इख्तियार की गई बेहतरीन पॉलिसियाँ हैं, जिनके सबब पाकिस्तान में तिजारत और सरमायाकारी में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ है। इस सिलसिले में सनती व तिजारती शोबों को खुसूसी रियायतें भी दी गई हैं और अंदरूनी व बैरूनी सरमायाकारी के लिए ऐसी लचकदार हिकमत अमली इख्तियार की गई है कि जिसने पाकिस्तान को सनत व तिजारत और सरमायाकारी के लिए खित्ते का अहम तरीन मुल्क बना दिया है। मुझे खुशी है कि हमारी ये कोशिशें कामयाब हो रही हैं और मुल्क में अंदरूनी व बैरूनी सरमायाकारी में बतदरीज इजाफा हो रहा है और मुल्क में अंदरूनी व बैरूनी सरमायाकारी में जो इजाफा हो रहा है ये बड़ा ही हौसला अफजा है। पाकिस्तान चीन इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे ने हमारी इन कोशिशों को महमेज दी है, जबकि शंघाई ताउन तंजीम समेत दीगर आलमी इदारों में पाकिस्तान के फ़ाल किरदार और दोस्त ममालिक के साथ आज़ाद तिजारती माहिदे भी इस ज़िम्न में अहम किरदार अदा कर रहे हैं।
मैं तवक्को करता हूं कि आने वाले दिनों में इन रुझानात में मज़ीद इजाफा होगा और मुल्क की तरक्की और खुशहाली का सफ़र तेज तर हो जाएगा। इस तनाजुर में यह कहना बेजा न होगा कि पाकिस्तान आज तरक्की की जिस शाहराह पर गामजन है, इसमें कोई रुकावट नहीं डाली जा सकती, क्योंकि हमारा नस्बुल-ऐन आने वाली नस्लों की खुशहाली और मुस्तकबिल के तकाज़े हैं। मैं ये बात बिला खौफ तरदीद कह सकता हूँ कि पाकिस्तान के मेहनती व जफाकश अवाम और आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए सियासी व इक़्तिसादी इस्तेहकाम की जद्दोजहद बदस्तूर जारी रहेगी और पाकिस्तान के बाशऊर अवाम उसकी राह में आने वाली हर रुकावट को अपने अज़्म व हौसले से शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। इसलिए मैं वतन अजीज के सनतकारों, ताजरों और अंदरूनी व बैरूनी सरमायाकारों से कहता हूँ कि वो किसी किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात और खौफ का शिकार हुए बगैर अपनी सरगर्मियाँ जारी रखें, क्योंकि खराबियों के दिन बीत चुके हैं। अब पाकिस्तान को तरक्की करनी है और अपने शानदार कौमी इत्तेहाद से न सिर्फ अपनी किस्मत बनानी है, बल्कि इस खित्ते के करोड़ों अवाम की खुशहाली के लिए भी अपनी जिम्मेदारियां खुशदिली से अदा करनी हैं। नाज़रीन, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज का सफीरों के एजाज में इशाया। इस इशाये से सदर ममलकत ममनून हुसैन खिताब कर रहे हैं। उनका कहना है कि बदअमनी और दहशत गर्दी से निपटने के साथ साथ इक़्तिसादी तरक्की पर भी यकसां तवज्जो दी है। बेहतरीन पॉलिसियों के बायस मुल्क में तरक्की की रफ्तार तेज तर हुई है। ताज़ा तरीन में फिल वक्त इतना ही। मजीद जानने के लिए हमारे साथ रहिए। कमोड का दुरुस्त इस्तेमाल। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में जदीद तर्ज की इमारतें हैं, जिनमें बाथरूम्स में इंग्लिश कमोड नस्ब हैं। लिहाजा रवानगी से कबल कमोड का दुरुस्त इस्तेमाल सीख लें। वैक्सीनेशन। सफरी हज पर रवानगी से कम 10 से 12 दिन कबल गर्दन तोड़ बुखार और फ्लू की वैक्सीन जरूर लगवाकर सर्टिफिकेट जरूर हासिल करें। ये वैक्सीन तमाम हाजी कैंपों और सरकारी या गैर सरकारी अस्पताल से लगवाई जा सकती है। तो वो भी कानून के सामने पेश होंगे। तो मिसाल अच्छी कायम कर दी। वो जो कुर्सी है वज़ीर आज़म का, उसके मुताबिक चीफ जस्टिस के कुर्सी वो 19 करोड़ है ना। 200 से ज्यादा नाम थे। 19 ग्रेड के जो अफसर है, अगर वज़ीर आज़म को तफ्तीश करता है, अभी वो आर्डर पास करेगा, वो 19 ग्रेड का अफसर वज़ीर आज़म के आर्डर को ओबे करेगा, इम्प्लीमेंट करेगा। वो कहेंगे आप कौन है? क्यों नहीं करेगा? दुनिया भर में चलता है। देखिए ना, 200 से ज्यादा नाम थे, 200 से ज्यादा नाम थे पनामा में। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर साहब का इत्तेफाक हो रहा है आपके सामने बस। अब ये हर एक का इत्तेफाक होगा हर जगह, क्योंकि पाकिस्तान में थ्रू आउट ही 70 साल से बेइंतहा करप्शन हो रही है। जो इस वक्त मैं एस्टिमेट करता हूं कि तकरीबन 4000 अरब रुपए इस वक्त मौजूदा भी और थ्रू आउट जितनी गवर्नमेंट है, चाहे वो आर्मी की गवर्नमेंट आती रही या मिलिट्री की, चाहे वो काफ लीग की हो, पीपल पार्टी की हो, हमारे मुस्लिम लीग की हुकूमत में भी, ये नहीं कि करप्शन खत्म हो गई है। मैंने पिछले साल खुद ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस एज अ ट्रेजरी बेंच मेंबर, क्योंकि मैं स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस का चेयरमैन हूं, मैंने खुद कहा है कि हर टेबल पे पाकिस्तान में अंडर द टेबल काम होता है। और ये जब तक हम ठीक नहीं करेंगे, हाँ हमारी हुकूमत में बेहतरी ये जरूर आई है। मेरा एक लफ्ज बस एक फिक्र खत्म, हमारी हुकूमत में ये बेहतरी जरूर आई है कि 1950 अरब रेवेन्यू था जब हमने पीपल पार्टी से हुकूमत ली। अब आज हमारा इस साल का रेवेन्यू 3400 अरब है। हम 80% रेवेन्यू बढ़ाया 4 सालों में, लेकिन ये 5500 अरब होना चाहिए था, ये 6000 अरब होना चाहिए था, जिसका पोटेंशियल है। और जब तक ये जो एहतसाब हो रहा है ना जी, अच्छा अब ये होगा, ये होगा, एक क्विक क्वेश्चन आपसे फिर चट्टान साहब के पास, वो ये कि जब आप ये बात करते हैं कि पनामा में 200 या 400 लोगों के नाम थे, तो एक बात अपोजिशन की यहाँ पे ठीक है कि एहतसाब करना इदारों का और हुकूमत का काम है। आप एहतसाब कीजिए, आपको किसने रोका है? आप अगर कोई शख्स
قانون توڑتا ہے, چاہے وہ تحریک انصاف سے تعلق ہے یا پیپلز پارٹی سے ہے, اور آپ اس وجہ سے اس کے خلاف کارروائی نہیں کرتے کہ اس کو سیاسی انتقام کے طور پہ لیا جائے گا, تو پھر تو لوگ سوال کریں گے کہ آپ یہ کیوں نہیں کر رہے. درست کہہ رہے ہیں آپ. دیکھیے کوئی بھی ہمارے ملک میں صحیح طرح انتخاب ہوئے, کرپشن بے انتہا رہی. دوسرے ملکوں نے کیوں ترقی کی؟ کوریا میں پریزیڈنٹ لی نے کیا کیا؟ انہوں نے بیوروکریٹس کو 4 گنا تنخواہیں کر دی, پھر ان سے اکاؤنٹیبلٹی کی. ان کو ہمارے یہاں تو آج تک کسی کے اوپر احتساب ہوا ہی نہیں ہے. یہ بیوروکریٹ میں آپ کو بالکل یہ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ صحیح کہہ رہے ہیں. ہم صرف یہ بالکل ہماری آپ کا جواب دینے نا, ہماری حکومت کو ضرور کرنا چاہیے, میں کوئی منع نہیں کر رہا, لیکن ہمارے یہاں کیا ہے, عدلیہ کیا ہے, ایک ایک کیس 15 سال چلتا ہے. کوئی میرے خلاف بھی کوئی جو دیکھیں نا, کوئی آ جائے, کوئی ٹیکس کا کوئی آ جائے اور میں کورٹ میں چلا جاؤں تو 15 سال کا تو اسٹے ہوتا رہتا ہے. ہمارے یہاں ایک کام نہیں ہے, تمام اداروں کو, اور بیوروکریٹس نے تو ہمارے یہاں کام کیا ہی نہیں ہے. ایک پٹواری کو آپ دیکھ لیں اس کی. اور میں آپ کو بتاؤں نا ایک فکرہ یہ کہنے دیں کہ پراپرٹی پیپل پارٹی کے دور میں جو فیز 8 ہے کراچی کا مشہور, 10 لاکھ روپے پہ ٹرانسفر ہوتی تھی, رجسٹری ہوتی تھی, اور سب کو پتا تھا کہ 12 کروڑ روپے اس کا بھاؤ ہے. تو 11 کروڑ 80 لاکھ روپے جو کرپشن کے آ رہے تھے, ہر ایک کو پتا نہیں آتا تھا. کسی نے آج تک چیک, یہ نہیں کہ ہماری حکومت کا قصور نہیں ہے. دیکھیے جب تک سیریس, اور یہ بہت بڑا فیصلہ ہے جو میاں نواز شریف صاحب نے, اور یہ چیز پہ پریشر بھی نہیں ڈالا. 18-19 گریڈ یہ صحیح کہہ رہے ہیں, سب کا خیال تھا کہ کیسے ممکن ہے, تو آج ہوگی جو کچھ بھی آیا. اور ابھی ہماری پارٹی تسلیم کر رہی ہے کہ اگر GIT کے دیکھیے نا ان میں فلا ہے, ہمارے خیال میں اس میں فلا ہے, اگر وہ صحیح ہوں گے تو کورٹ آنریبل ججز ہیں ڈیسائیڈ کریں گے. ٹھیک ہو گیا. تھوڑا ایک آخری سوال, کم از کم آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ملک میں خالی پیپلز پارٹی کا احتساب ہوا ہے. انہوں نے نون لیگ کے رہنماؤں نے اپنے آپ کو پیش کیا احتساب کے لیے اور چل رہا ہے. اس کو پیش ہونے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا. انہوں نے پیش ہونا ہی ہونا تھا. لیکن ہمارا جب بھی احتساب ہوا ہے, ہم نے لوگوں کو اس طرح کی دھمکیاں نہیں دی ہیں جس طرح کی دھمکی ان لوگوں نے GIT کو دی, جنہوں نے دی ان کی بنیادی رکنیت ختم کر دی. جس طرح کے ان کا کیس چل رہا ہے جنہوں نے دی, پارٹی پالیسی کی بحث نہیں تھی نا, انڈیویجول رائے تھی. جس طرح کے اعتراضات ان لوگوں نے اٹھائے, اس طرح کے ہم نے نہ کبھی اٹھائے. اور اللہ کرے میں ایک بات پہ متفق, اور ہم سب کو متفق ہونا چاہیے کہ کرپشن صرف سیاستدانوں میں نہیں ہے. خدا را سیاستدان ہوش کا ناخن لے لے, ایک اس طرح کا ادارہ قائم کرے کہ کراس کے بورڈ احتساب کرے, جج کا بھی, جرنیل کا بھی, جرنلسٹ کا بھی, اپوزیشن کا بھی. ویسے آپ سارے میرا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. صرف ایک چیز احتساب سب کا ہونا چاہیے. بدقسمتی میں ہم ابھی تک اس معیار میں نہیں ہیں, اور کبھی ہمیں کوئی باہر سے کوئی ٹیم ہائر کرنا چاہیے. ہم نالائق لوگ ہیں, ہم احتساب نہیں کر سکتے. نہیں, باہر سے ٹیم ہائر کرنا لوگ ہیں, لیکن ایک بات یہ کہ اپنے سسٹم بنائیں گے. ہم نے اسٹینڈنگ کمیٹی میں کیا کیا ہے, وہ میں نیکسٹ پروگرام میں, لیکن آپ تینوں سیاستدان ہیں, لیکن پاکستان میں آپ نہیں سمجھتے کہ قصور سیاستدانوں ہی کا ہے کہ آج آپ کے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے. آپ سے مراد سیاستدانوں کے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے. ایک چیز ہے, سارے سیاستدانوں کو دیکھ لے, سچی بات کرتے ہیں. سیاستدانوں کو اقتدار تو دیا جاتا ہے, لیکن اس کو وہ اختیارات نہیں, کسی حکومت کو وہ اختیارات نہیں ملے کہ وہ ادارے کھڑے کر دیں. اور وہ سب بہت شکریہ. جب آئین میں جس کے پاس جتنی اختیارات, ہمارے سیاستدانوں کو بھی قصور ہے. جی ہم نے تھینک یو سو مچ. لیڈی صاحب, کامران مرتضیٰ صاحب, ناظرین گفتگو آپ نے سنی. پروگرام کا وقت ختم ہوا, اجازت دیجیے, خدا حافظ.